कुदरत में हमारा जो एक बड़ा मेजर रोल है वो रिप्रोडक्शन का है, और उस रिप्रोडक्शन का ताल्लुक आगे जाके किसी न किसी फॉर्म में अगर बीमारी की सूरत में सामने आता है उसको हम सेक्सुअल डिसऑर्डर्स कहते हैं। अगर आप ये सेक्सुअल डिसऑर्डर्स पर एक जामे इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो आप मेरी पूरी वीडियो देखें। मरहम यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। ये वीडियो जो है वो सेक्सुअल डिसऑर्डर्स पर है इन मेन। देखिए, दो में ये डिवाइडेड है। अगर प्राइमरीली हम देखें, एक इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है, एक डिलेड इजैकुलेशन होता है। इसमें भी बहुत सारी मिथ्स हैं। आई वुड लाइक टू एड्रेस द मिथ्स। नंबर वन, क्योंकि हमारे सेक्स एजुकेशन है नहीं, और हमारे पास जो बच्चों के पास या एडल्ट्स के पास भी जो इन्फॉर्मेशन है वो कच्चे पक्के रास्तों से आई होती है। सो दे डू नॉट रियली नो कि व्हाट इज़ इरेक्टाइल डिसफंक्शन और उसके पीछे वो क्या रीजंस हो सकती हैं, एंड व्हाट इज़ प्रीमेच्योर इजैकुलेशन। एक तो जो हमें बहुत प्रॉब्लम है वो ये कि पेशेंट्स जो है वो खुद से पढ़ के, जब कोई चीज़, व्हेन यू गो टू अ वेबसाइट और आप उस वेबसाइट पे जब भी कुछ पढ़ेंगे तो या तो कोई कुछ बेच रहा होगा या कोई चीज़ मशवरा दे रहा होगा। सवाल ये पैदा होता है कि देखिए, अगर आपको कोई ऐसा इशू आए ना, आप प्लीज़ कॉन्टेक्ट योर डॉक्टर्स जो इस एरिया में ट्रेंड है। वो आपको बेहतर गाइड कर सकते हैं बजाय इसके कि आप गूगल पे खुद पढ़कर खुद ही फैसला कर लें कि मुझे ये हुआ। प्रीमेच्योर ejaculation is ejaculation which is like within 5 seconds to 10 seconds. Early discharge, उसकी कई reasons भी हैं उसमें, और वो उसके लिए एक अलग पूरी वीडियो दरकार होगी। लेकिन ये कि उसकी जो ट्रीटमेंट है, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, उसकी दवाइयाँ मौजूद हैं, आपके डॉक्टर्स आपको देंगे। अगर आपका इरेक्टाइल डिसफंक्शन का इशू है वो ज़्यादा प्रेवलेंट है, वो उसमें अंडरलाइंग डिजीज़ हैं बहुत सारी। मिसाल के तौर पे जो डायबिटिक्स हैं उनमें इरेक्टाइल डिसफंक्शन आ जाता है। इसी तरह जिनमें टेस्टोस्टेरोन कम है उनमें भी इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है। ग्रोथ हार्मोन डेफिशिएंसी, स्ट्रेस हार्मोन अगर ऊपर है, कुशिंग्स जिसको हम कहते हैं, और ये बड़ी आम बीमारी है कुशिंग्स। और इसके अलावा अगर वही स्ट्रेस हार्मोन बिल्कुल नीचे चला जाए तो एडिसन्स की तरफ जाता है, जो एक दूसरी बीमारी है। ये मल्टीपल एक पूरा, देखिए मैं हमेशा एक बात पे स्ट्रेस करता हूँ, वो ये कि अल्लाह ताला ने इंसान को सर्वाइवल के लिए बनाया है। तो जो हमारी जो फिजियोलॉजी है अंदर की, जो हमारे सिस्टम्स हैं, वो इसलिए बने कि हम अपने आप को ज़िंदा रख सकें, सर्वाइवल मोड में हमारी जो पिछले 50,000 साल की हिस्ट्री है उसने हमें सर्वाइवल से वो हमें ऑपुलेंस की तरफ ले आया, जहाँ पर हमारे पास खाने के लिए हर चीज़ मौजूद है। और हमारी जो बॉडी है वो इंसुलिन के लिए नहीं बनी थी, हमारी बॉडी ग्लूकागॉन के लिए बनी थी। ग्लूकागॉन वो हार्मोन है जिसने आपके जो ब्लड शुगर लेवल है ले ऊपर करनी है, क्योंकि हम तो फाके के लिए बने हुए थे। तो जो हमारे स्टोर्ड फैट्स हैं उसको ऊपर करने के लिए ग्लूकागॉन आती है। इंसुलिन का काम है ब्लड शुगर लेवल ड्रॉप करना। ये मेजर जो इम्पैक्ट आया है हमारी ज़िंदगी में, जहाँ पे इंसुलिन हमारा मेजर हार्मोन बन गया है, तो सारे सिस्टम्स भी उलट पुलट हो गए। सो द सेक्स हार्मोन्स आल्सो रिस्पॉन्ड अकॉर्डिंगली। यू मस्ट, आप लोग अगर आपके साथ कोई ऐसा इशू हो, प्लीज़ गो टू योर डॉक्टर। आप अपनी शुगर वगैरह लेवल्स चेक करें। एक रेगुलर टेस्ट जो मैं आपको इनके तवस्सुत से दे रहा हूँ, मरहम के प्लेटफॉर्म से, वो GCT कहलाता है, ग्लूकोज चैलेंज टेस्ट। वो 50 to 100 ग्राम्स के बीच में आपको ग्लूकोज पिलाकर 1 घंटे बाद आपकी पहले चेक करेंगे, फिर 1 घंटे बाद शुगर चेक करेंगे। उससे ये अंदाज़ा हो जाता है कि खाना खाने के 1 घंटे के बाद तक आपकी शुगर के ऊपर तो नहीं चली गई। क्यों? अगर आपका स्ट्रेस हार्मोन पीछे से कंट्रोल कर रहा है इंसुलिन को, तो अगर आपका स्ट्रेस हार्मोन बहुत हाई है, वो इंसुलिन ऊपर कर देगा, इंसुलिन आपकी शुगर ड्रॉप कर देगा। तो मेरे लिए आई हैव टू सॉल्व द रिडल एज अ डॉक्टर कि इसको किस वजह से कोई प्रॉब्लम हुई है। क्या इसकी शुगर ड्रॉप हो जाती है, सेल्स में इतनी पावर नहीं है, या इसकी शुगर ही इतनी ऊपर होती है कि उसने आर्टरीज को और उनको डिस्ट्रॉय करना शुरू किया, जिसकी वजह से इरेक्टाइल डिसफंक्शन है। सो देयर आर मल्टीपल इश्यूज इन्वॉल्व्ड एंड दे ऑल हैव टू बी एड्रेस्ड। वन मोर thing which keeps coming to me is, and I watch a lot of, ये हमारे नेट पे वीडियोस भरी हुई हैं, लोग
جا کے نان سٹاپ اپنی اپنی چلا رہے ہوتے ہیں کہ جی آپ ماسٹربیشن کا جو ٹاپک ہے وہ بہت سر توڑ کر، کیونکہ اس میں پیسہ انوالو ہے، اس میں کنٹروورسی انوالو ہے. میں آپ کو بایو کیمسٹری سمجھا دیتا ہوں، آپ اس کے حساب سے خود فیصلہ کر لیں. ہمارے قدرت میں دو، میں نے آپ کو بتایا، ایک سروائیول ہے اور ایک ہمارا جو دوسرا کام تھا نیچرل، وہ ہماری ریپروڈکٹیو کیپیبلٹی تھی. تو ہر شخص کو جس نے بڑا ہونا ہے، جس کے سیکس ہارمونز اوپر آئیں گے، ان میلز پرٹیکولرلی ہمارے پاس جو اسٹوریج ہے وہ تین طریقے سے ہی نکلے گا. either you will have sex or you will dream about it or you will masturbate. یہ قدرتی عمل ہے، اس کو آپ جس طرح مرضی کریں، جس راستے سے آپ اس پہ جو مرضی قدغن لگانا چاہیں لگا لیں. جب آپ کا بایولوجیکل کام ریپروڈکشن کا ہے، آپ کسی کو یا اس کے بارے میں کوئی تھیوری نہ دیں، اس لیے کیونکہ تھیوریز دینے میں یا اس کو ڈرانے میں کہ اس میں یہ نقصان ہے، وہ نقصان ہے، تمام پوری ایک سیکس انڈسٹری پاکستان میں کھڑی ہوئی ہے ان ایشوز کی بنیاد پر کہ پھر گلٹ فیکٹر بھی لے کے آتے ہیں بہت سارے ایلیمنٹس ایسے جو گلٹ ڈیولپ کرواتے ہیں کہ جی آپ نے کوئی بہت غلط کام کر دیا. ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس لیے کیونکہ یہ چیز آپ کا برین یہ آپ کے کنٹرول سے باہر ہے. اس لیے کیونکہ وہ آٹومیٹکلی اگر پاؤچ بھر گیا ہے جس میں سیمن نے جمع آنا ہے، اس سے باہر آنا ہی آنا ہے. تو اس کے جو یہ میں نے آپ کو بتایا 3 طریقے ہیں، ان تینوں میں سے ایک طریقہ جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے. تو اس کو اتنی ہی امپورٹنس دیں جتنی کہ باقی کی چیزوں کی ہے، کیونکہ I do not see any abnormality in it. There is no abnormality. Please do not make videos کہ ماسٹربیشن نہیں کرنی یا ماسٹربیشن میں آپ کو یہ نقصان ہے. کیونکہ کوئی دیکھیے، میں ایسے ڈاکٹر یہ بات کر رہا ہوں اور بایولوجی کے پرسپیکٹو سے بات کر رہا ہوں، اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے آپ کی صحت کے اوپر. وہ ایک نارمل فنکشن ہے جسم کا، اس کو آپ کوئی بھی رنگ دے کے اپنا پروڈکٹ یا اپنی سروس نہ بیچیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ ہمارے یہاں پاکستانی مرد تو بیچارے وہ ویسے ہی ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا. جب میں ان کے کانسیپٹ سنتا ہوں تو میرے اپنے ہوش اڑ جاتے ہیں کہ یہ کس ٹائپ کی باتیں کر رہے ہیں. تو یہ ایک جو ایک قدرتی عمل ہے، وہ جیسے مرضی پورا ہوگا، اس میں آپ یا میں we cannot do anything. اور اس کو جو اس کے بارے میں جو اب فیصلہ کرنا ہے وہ ایک آپ اس بایولوجیکل ایکٹیویٹی کو کنٹرول نہیں کر سکتے. تو آپ میرا نہیں خیال کہ یہ کوئی ذمہ داری کا کام ہے کہ ہم اس کے بارے میں کوئی ایسے کامنٹس دیں اور اس کے بارے میں ایسے ہی لوگوں کو ایجوکیشن دیں یا ان کو اپنے خیالات ٹھوسنے کی کوشش کریں جو ہیومن بایولوجی سے متضاد ہیں. سو پلیز آپ اس سے اجتناب کریں، اور جو قدرتی عمل ہے اس کو لیٹ اٹ گو ان پروگریشن، کیونکہ وہ مینٹل ہیلتھ کے لیے بھی بہت ضروری ہے اور فزیکل ہیلتھ کے لیے بھی بہت ضروری ہے کیونکہ ایک ایج پر جا کر سیکشل ایکٹیویٹی اسٹیبلش ہو جاتی ہے. باقی جو چیزیں وہ کیونکہ اب ہم ایک معاشرے کے اندر ہیں جس میں کچھ چیزوں کی ایک بن گیا سیٹ پیٹرن. ایجوکیشن کمپلیٹ، آپ نے ایجوکیشن کیا لی ہے، کب کمپلیٹ کیا، اس کا آپ کی سیکشل ڈیولپمنٹ سے کیا تعلق ہے، تو وہ تو بہت پہلے اسٹیبلش ہو جاتی ہے. 12 13 14 سال میں both males and females are active. I'm talking about the male part کیونکہ وہی زیادہ تر آتے ہیں میرے پاس اور وہ انہی کا ایشو ہوتا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ہمیں بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے جب ہم اس سینسٹیو ایشو پر بات کرتے ہیں. ہم YouTube چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں. ابھی مرہم ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کسی بھی مسئلے کے لیے 2000 سے زائد اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے آن لائن آڈیو یا ویڈیو کال کے ذریعے بات کریں.